अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन। उम्मीद है तमाम दोस्त बखैर आफ़ियत होंगे। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल माज़रत चाहूँगा कि वो तमाम अहबाब जो मुझे रूटीन में ज़ाती हैसियत में मुझे मैसेजेस करते हैं या ग्रुप्स में मैसेजेस करते हैं, मैं कल से उनको कुछ उस तरीके से जवाबात देने की पोज़ीशन में नहीं हूँ। वजह सिर्फ़ ये है कि मसरूफ़ियत कुछ इतनी ज़्यादा है कि वन बाय वन सबको जवाब देना जो है वो बहुत मुश्किल काम हो गया है। और मैंने अपने ग्रुप में ऑलरेडी इस हवाले से माज़रत भी की है कि आज भी, कल भी और परसों भी, ये 3 दिन ऐसे हैं, ज़रा मसरूफ़ियत कुछ ऐसी है कि शायद जिस तरीके से मैं रूटीन में मैसेजेस के जवाब दिया करता हूँ, मैं देने की पोज़ीशन में नहीं हूँ। और मेरी एडवांस माज़रत को ज़रूर कबूल करें, चूँकि जब भी कोई शख़्स आपसे राब्ता करे और अगर आप उसको रिस्पॉन्स ना दे पाएँ, तो ये मेरा ख़्याल ये है कि कोई महज़ब रवैया नहीं होता। मेरी अपनी एक आदत है, मैं जवाब ज़रूर दिया करता होता हूँ, चाहे वो देर हो जाए, देर-सवेर हो जाती है, उसके लिए मैं माज़रत चाहूँगा। अब मैं अपनी टीम को ज़रा थोड़ी-सी सूरत-हाल से अपडेट करना चाहूँगा और आज का मेरा मौज़ूए गुफ्तगू जो है वो कोई और नहीं है, वो सोशल मीडिया और यूट्यूब पर चलने वाली नेगेटिविटीज़ के हवाले से है बिलख़ुसूस। बाकी मामलात का आपको बड़े अच्छे तरीके से पता है कि सूरत-हाल क्या है। मैं शुरू वहाँ से करना चाहूँगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले से। ऑलरेडी मैं आपको वीडियो में बता चुका हूँ कि फ़ैसला आया, हमारे अगेंस्ट आया। अब उसका एक फ़ाइनल डिसीज़न आना है, डिटेल डिसीज़न आना है फ़ाइनल वर्डिक्ट के बाद। डेफ़िनेटली इंशाल्लाह हमारी जो अगली मंज़िल होगी या है, वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है और हमें यकीन वासिक है, इंशाल्लाह हमें वहाँ से ज़रूर इंसाफ़ मिलेगा। मैं इस चीज़ की भी वज़ाहत कर चुका हूँ, ऑलरेडी बता चुका हूँ तमाम दोस्तों को कि आप इसको किस एंगल से देखें, किस एंगल से लें। लेट्स सपोज़ कि अगर हम हाई कोर्ट से हमारे हक़ में भी फ़ैसला हो जाता, तो डेफ़िनेटली ये जो आने वाला हफ़्ता है, इदारों ने सुप्रीम कोर्ट में चले जाना था, हमने फिर वहीं खड़े होना था। अब फ़र्क सिर्फ़ इतना पड़ा है कि अब इदारे नहीं, हम सुप्रीम कोर्ट में जाएँगे और इंशाल्लाह वो जंग हम वहाँ पे लड़ेंगे। ये जंग कैसी होगी? इसका मैं आगे चल के आपके साथ तज़किरा करूँगा, पूरी डिटेल इंशाल्लाह मैं आपके साथ शेयर करूँगा, क्योंकि अब वक़्त बदल गया है और अब इंशाल्लाह जो जंग हम लड़ेंगे वो इंशाल्लाह एक तारीख़ी जंग होगी। इसकी वज़ाहत मैं आगे चल के आपके साथ करूँगा। मैं अपनी टीम को सिर्फ़ एक सिग्नल थोड़ा-सा ज़रूर देना चाहूँगा कि जो नेगेटिविटी चल रही है, इस वक़्त इनफैक्ट एसआर ग्रुप ऑफ कंपनीज़ में किस टाइप के आपको ग्रुप्स मिलेंगे। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल वो लोग जो फ्रॉम द डे वन, चाहे उन्होंने जब भी जॉइन किया, वो सैफ रहमान खान नियाज़ी साहब के साथ थे, हैं और इंशाल्लाह रहेंगे। वो हर खुशी, हर गम में, लाज़िम नहीं कि वो फ्रंट पे आएँ। बहुत सारे ऐसे अहबाब हैं जो बैक पे रहते हैं, किसी को पता ही नहीं होता। लेकिन वो यकीनन उनके वेल विशर हैं, उनके सिंसियर दोस्त हैं। वो पहले भी काम करते थे, वो आज भी काम कर रहे हैं, वो आइंदा भी काम करते रहेंगे। उनके लिए किसी भी किस्म का कोई फ़र्क नहीं पड़ा, उनकी नेटवर्किंग उसी तरीके से जारी और सारी है, वो अपना काम कर रहे हैं। सेकंड ग्रुप वो है, जिनको मैं ये नहीं कहूँगा कि वो दुश्मन है या खुदा ना करे कि वो मुनाफ़िक है। सिंसियर हैं, मुख़लिस दोस्त हैं, लेकिन शायद उनकी ज़िंदगी उनका पहला तजुर्बा था। डर गए हैं बेचारे या उसकी कोई भी रीज़न हुई है। दुश्मन नहीं है लेकिन ख़ामोश हो गए। उन्होंने सिर्फ़ ख़ामोशी इख्तियार की और सिर्फ़ ख़ामोशी इख्तियार नहीं की, उन्होंने काम करना भी बंद कर दिया कि जब हालात होंगे फिर इंशाल्लाह हम देखेंगे। तो जब लीडर्स बैठ जाएँ, तो टीमें अंडरस्टूड सी बात है कि वो बैठ जाया करती हैं, क्योंकि लोग हमेशा उसकी तरफ देख रहे होते हैं जिसको उन्होंने जॉइन किया होता है। लीडर जो है एक एक रोल मॉडल होता है सबके लिए, वो 1 कदम बढ़ता है तो टीमें 2 कदम आगे बढ़ती हैं। ख़ैर, उनको हम दुश्मन भी नहीं कह सकते, लेकिन तो ठीक है, उनका ज़ाती फ़ैसला है। तीसरी मख़लूक़ वो है, जिनको मैं हमेशा ये कहता होता हूँ कि आधा तीतर आधा बटेर। वो हवा का रुख देख के चलते हैं। उनको नज़र आई, खुशखबरी आ गई कि गुड यार, कंपनी में तो अब बड़े अच्छे स्टेप्स जा रहे हैं। उन्होंने कहना है एसआर ग्रुप ऑफ कंपनी ज़िंदाबाद, सैफ रहमान खान नियाज़ी ज़िंदाबाद। लेकिन ज़रा-सी खुदा ना करे कोई बैड न्यूज़ आती है, कुछ भी ऐसा हो, वो उन्होंने डिफरेंट ऑप्शंस रखी होती हैं। एक क्या बल्कि 4-4 कंपनीज़ में उनकी जॉइनिंग होती है। ओके यार, इधर तो ये हालात हैं, अब इधर आ जाओ। अपने हाथों से अपनी टीमों का सत्यानाश कर रहे होते हैं। फिर कोई अच्छी खबर आती है। मज़े की बात ये है कि फिर वो हवा के साथ ही, हवा के रुख के साथ ही वो फिर वो वापस पलटते हैं।
میں حیران ہوتا ہوں کہ جو پرسنل میں لوگوں کو ڈی موٹیویٹ کرتے ہیں، ایس آر ختم ہوگی، ایس آر یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، یہ بڑا اچھا پلیٹ فارم ہے، آپ ادھر آ جائیں. جب ان کو کوئی خوشخبری ملتی ہے، پھر ہمارے ہی گروپوں میں وہ چودھری صاحب بنے ہوئے ہوتے ہیں. وہ انہی گروپوں میں وہ لوگ بھی موجود ہوتے ہیں جن کو کل وہ پرسنل میں جا کے ڈی موٹیویٹ کر رہے ہوتے تھے، آج وہ اسی گروپ کے اندر بیٹھ کے نعرے مار رہے ہوتے ہیں. ایسے لوگ ہوتے ہیں خطرناک، ایسے لوگوں سے آپ کو بچنے کی ضرورت ہے. اور ایک گروپ ایسا ہے جو کہ منافقین کا نہیں ہے، وہ دشمن ہے، سیدھی اور صاف بات ہے، وہ مخالفین ہیں. دشمن کا بھی شاید لفظ مناسب نہ ہو، ہمارے کمپیٹیٹر کہہ لیں، ہمارے مخالفین ہیں. میں ان کو اس لیے پریفر کرتا ہوں، اور وہ میری گڈ بکس میں شاید اس وجہ سے ہوں گے کہ کم از کم اگر مخالف ہیں تو کھل کے تو سامنے ہے نا بھائی، دوست نماد دشمن تو نہیں ہے نا، کالی بھیڑیں تو نہیں ہے نا ہمارے درمیان. پتہ ہے کہ اوکے بھائی کمپیٹیٹر ہیں، مخالف ہیں، ہماری مخالفت کر رہے ہیں، اوکے کریں. تو ان تمام چیزوں کو ذرا ذہن میں رکھیں. میں اپنی ٹیم کو صرف ایک بات کہنا چاہوں گا، سیف الرحمان خان نیازی اس کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے، آج کا نہیں ہے، چند ہفتوں کا نہیں ہے، چند دنوں کا نہیں ہے، چند مہینوں کا نہیں ہے، چند سالوں کا نہیں ہے. 5 سال سے اس شخص نے دیا ہے، یہ اس کا ٹریک ریکارڈ ہے، آن ریکارڈ یہ چیز موجود ہے. ایک نہیں، لاکھوں لوگ اس چیز کے چشمدید گواہ ہیں. اگر یہ کمپنی روٹیشن بیس ہوتی، اس کا کوئی بیس نہ ہوتا، اس کا کوئی وے آف ارننگ نہ ہوتا، تو کسی کا باپ بھی جو ہے نا وہ 6 مہینے 8 مہینے سے زائد روٹیشن بیسڈ کمپنی چلا ہی نہیں سکتا، وہ بھاگ جاتا. ون تھنگ. نمبر 2، اگر اس شخص نے بھاگنا ہوتا تو وہ کب کا بھاگ چکا ہوتا، وہ کبھی بھی جسے کہتے ہیں نا اس طریقے کی وہ جنگ نہ لڑتا. تو لہٰذا اللہ پہ بھروسہ کریں، سیف الرحمان خان نیازی صاحب پہ بھروسہ کریں، اپنی ذات پہ بھروسہ کریں. انشاءاللہ جو اوپر ایک ذات بیٹھی ہوئی ہے، یقیناً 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 اس نے اس میں ہم سب کی کوئی نہ کوئی بہتری رکھی ہے، اور اس کو ثابت آنے والا وقت کرے گا. اب میں آنا چاہوں گا سوشل میڈیا اور یوٹیوبرز کے اوپر. یوٹیوب پہ خاص طور پہ، اور سوشل میڈیا پہ تو خیر لاکھوں اکاؤنٹس ہیں، اس میں دوست بھی ہیں، دشمن بھی ہے، منافقین بھی ہیں، سارے لوگ ہیں، جتنے منہ اتنی باتیں. میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوتا ہوں کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جن کی شاید روزی روٹی جو ہے اللہ میاں نے سیف الرحمان خان نیازی کے حوالے سے لکھی ہوئی ہے. وہ جب تک سیف الرحمان نیازی کا ذکر نہ کریں، شاید اللہ نے ان کو رزق نہیں دینا ہے. یہ بھی شاید کریڈٹ جو ہے وہ سیف الرحمان خان نیازی صاحب کو جاتا ہے. ریزن کہ یوٹیوب کے اوپر کوئی ایک یوٹیوبر نہیں ہے، اب تو بھرمار ہے. میں حیران ہوں، کچھ تو ایسے ہیں کہ جو واقعی کسی نہ کسی چینل سے اٹیچ ہے، اور انہوں نے ساتھ اپنے یوٹیوب بھی رکھے ہوئے ہیں، یوٹیوب چینلز بھی رکھے ہوئے ہیں. کچھ ایسے ہیں جو پیورلی یوٹیوبرز ہیں، جو ڈیفرنٹ ٹاپکس پہ کبھی کسی زمانے میں بات کرتے ہوتے تھے، اب ان کا وتیرہ کیا بن گیا. اور میجورٹی ایسے یوٹیوب چینلز ہیں کہ جن کے اوپر اگر آپ دیکھیں گے، لیٹ سپوز آپ نے ایک اچھی خبر شیئر کی ہے ریگارڈنگ ایس آر یا سیف صاحب کے حوالے سے، انہوں نے وہ بھی چڑھا دینی ہے. میں نے کوئی بری خبر شیئر کر دی، کوئی نیگیٹیوٹی پھیلا دی، انہوں نے وہ بھی چڑھا دینی ہے. دن رات ان کا اور کوئی کام نہیں ہے. تو ایک تو ایسے چینل سے آپ لوگ بچیں، ٹھیک ہے، اور ان چیزوں سے بچیں. اب میں ذرا مخاطب ہونا چاہوں گا اپنے ان یوٹیوبر بھائیوں سے کہ جن کو سیف الرحمان خان نیازی کی مخالفت کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہے. معذرت کے ساتھ میرے لیے تمام کوئی بھی دنیا کا کوئی بھی شخص ہے وہ انتہائی قابل احترام ہے. میں نے جرنلزم کی ہے، میں جرنلزم کے بیسک ایتھکس کو جانتا ہوں، ہاؤ ٹو ٹاک اینڈ ہاؤ ٹو ایڈریس. میں نے ہمیشہ عزت دو اور عزت لو کا فارمولہ جسے کہتے ہیں اس کو یوز کیا ہے، اور میرا کامل ایمان ہے کہ جسے دوسروں کو عزت دینے کا فن آ جائے، رب تعالیٰ اس کو بہت بڑی عزت سے نوازا کرتے ہیں. وہ ایکس وائی زی کوئی بھی شخص ہو، میرا بڑے سے بڑا دشمن کیوں نہ ہو، میں اس کے منہ پہ بیٹھ کے تو ہو سکتا ہے سخت الفاظ استعمال کروں گا، لیکن اس کی بیک پہ میں کبھی اس کے لیے کسی قسم کے کوئی بیڈ ورڈز جو ہے وہ یوز نہیں کروں گا. تو خیر میں آنا چاہوں گا اپنی اصل بات پہ. میرے ایک یوٹیوبر بھائی نے کل ایک ویڈیو شیئر کی، اس سے پہلے بھی انہوں نے ایک ویڈیو شیئر کی جس میں انہوں نے الزام لگایا، انہوں نے ایک سٹوری گھڑی کہ جی سیف الرحمان خان نیازی برقع پہن کے بھاگ گیا. یار خدا کے بندے تھوڑا سا خدا کا خوف کر لیں. نیازی صاحب کا جسہ دیکھ لیں، ان کی جسامت دیکھ لیں، ان کی ہائٹ دیکھ لیں، ان کا ویٹ دیکھ لیں، ان کی چال ڈھال دیکھ لیں. ایک کامن سینس کی بات ہے، کامن سینس کی بات ہے.
मैं कहता हूँ तजर्बा करके देख लें। सीओ साहब को एक दफा बुरका पहना कर उन्होंने कहा सिर्फ 4 कदम चल लें, एक आम पुलिस वाला भी पहचान लेगा। इदारे अगर किसी को ट्रैक कर रहे हो, क्रैक डाउन हो रहा हो, आपका क्या ख्याल है? उन्होंने सिर्फ ये देखना, अच्छा यार बुरके में जा रहे, इसको जाने दो। वो बात करें जिसको अकल तक तस्लीम करे, जिस बात को हजम भी किया जा सकता है। क्यों अपना इमेज खराब कर रहे हैं भाई? प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड वन थिंग। नंबर 2, आप उस शख्स के लिए वर्ड यूज करें कि डुगडुगी बजाना। भाई माजरत के साथ, डुगडुगी तो यूट्यूब पे बज रही है भाई, जिनकी सुनता ही कोई नहीं है। दिन रात एक ही टॉपिक रह गया यार, सिर्फ सैफ उर रहमान खान न्याजी। बस कर दें यार। सैफ उर रहमान खान न्याजी के लिए अगर कोई चीज अपडेट होती है, जहां पे हमारे सीईओ के लिए कोई भी बात हो रही होती है, जरा उन चैनल्स को जो पॉजिटिविटी या न्यूट्रल होके भी जो लोग बात करते हैं, पॉजिटिविटी चलें एक, शायद आप इसको इस सेंस में लेंगे कि सिर्फ सैफ रहमान खान न्याजी की फेवर में अगर एक चीज होती है, मैं उसको भी मैं बात नहीं करूंगा। मैं कहूंगा जो न्यूट्रल लोग हैं, जो बिल्कुल न्यूट्रल होके बात करते हैं कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, सिर्फ ये चेक कर लें कि उनको व्यूज कितने मिलते हैं, उनको लाइक्स कितने मिलते हैं। कभी आपने इस चीज पे गौर किया? तो माजरत के साथ, ये डुगडुगी सैफ उर रहमान खान न्याजी नहीं बजा रहा, वो अपना काम कर रहा है और वो अपना काम जारी और सारी रखेगा। रीजन कि उसके खिलाफ डुगडुगी बजाने वाले जो थे वो आज के नहीं है, वो पिछले 5 साल से हैं, और मैं हमेशा कहता हूं अगले 5 साल भी बजाते रहेंगे। ट्राई टू अंडरस्टैंड। सेकंड, मेरे उसी दोस्त ने एक बहुत बड़ा इल्जाम जो है वो थोप दिया हमारे ऊपर, इंक्लूडिंग मी, कि राजा रियाज, मलिक नवीद, फलां फलां फलां, इन्होंने मुझे जान से मारने की धमकी दी है। हैरत है यार। पहली बात यह है कि मैं अपनी जात के हवाले से बात करूंगा। मेरे साथ दुनिया का कोई भी शख्स जब राब्ता करता है तो मैं इसको अपना एक अखलाकी फर्ज महसूस करता हूं कि मैं उसको रिस्पॉन्स जरूर दूं। वो अच्छी बात कर रहा है तो तब भी, वो बुरी बात कर रहा है तब भी। उसका अपना ओपिनियन है, मेरा अपना ओपिनियन है। मैंने अपनी जिंदगी का जो कैरियर था वो एक मिल में मजदूरी से शुरू किया। फिर जब मैं प्रैक्टिकल लाइफ में आया आफ्टर यूनिवर्सिटी, तो मैं जिसे कहते हैं, मैंने सहाफत भी की, मैंने वकालत भी की, मैंने सेल्स रैप का भी काम किया, मैंने पीआरओ का भी काम किया, मैं जनरल मैनेजर भी रहा, मैं डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर भी रहा, और मैं डिफरेंट कारपोरेट सेक्टर्स की मैं बात कर रहा हूं, मैं नेटवर्किंग की बात नहीं कर रहा हूं। मैंने डिफरेंट इदारों में मैंने काम किया है, जीएम से लेके डिप्टी एमडी से लेके सीईओ तक मैंने काम किया हुआ है। मुझे पता है हाउ टू हैंडल एंड हाउ टू टॉक टू मीडिया। ये मुझे बहुत अच्छे तरीके से पता है। दूसरी चीज ये है कि मुझे ये बताएं कि हमें जरूरत क्या पड़ी हुई है कि हम किसी भी शख्स को उठ के तो हम उसको धमकियां लगाएं कि जी हम तुम्हें जान से मार देंगे। यार हम डॉन हैं, हम उचक्के हैं, हम बदमाश हैं, हम गुंडे हैं, हम कौन हैं? वी आर डूइंग आवर बिजनेस। आई एम अ बिजनेसमैन। मेरे पास ना तो इतना वक्त होता कि मैं किसी किस्म की लिटिगेशन में जाऊं या मैं कोई इस तरीके की कोई हरकतें करूं। और सवाल ये पैदा होता है कि आपको ये धमकी दे के हमें क्या फायदा होगा? तो खुदारा वो बातें किया करें जो हजम होने वाली हो, ऐसा कुछ नहीं है। आखिरी बात, मैंने इससे पहले भी बड़ी दफा आप लोगों से रिक्वेस्ट की, तमाम यूट्यूबर्स भाइयों से, यार मैं सिर्फ आपको एक एग्जांपल देना चाहूंगा, और मैं चाहूंगा कि मेरी अब की ये जो गुफ्तगू है इसको आप भी बड़े गौर से सुने, एसआर फैमिली के लोग भी सुने और आम आवाम भी सुने। अगर मैं कहीं गलत हूं तो मेरी करेक्शन कीजिएगा, और अगर मैं ठीक हूं तो खुदारा जरा एक दफा मेरी बात को सुन के उसके ऊपर अमल तो करके देखें। गुजारिश ये है कि अगर आप पीछे ना जाएं, आज से 10 साल 15 साल पीछे ना जाएं, उसकी हिस्ट्री मत आप उठाएं, आप रिसेंट हिस्ट्री पे आ जाएं, पिछले साल पे आप आ जाएं। मुझे ये बताएं, एक परपाल भी कंपनी होती थी और भी बेशुमार कंपनीज होती थी, लेकिन पिछले साल जब इदारों ने हाथ डाला किसके ऊपर? ऑल पाकिस्तान पे, लासानी वाले पे, हमारे सीईओ साहब पे, रिजल्ट क्या निकला? लासानी वाले जो साहब थे उन्होंने 1 मिनट नहीं लगाया, चुप करके शपंतरू बाहर चले गए।
سوال یہ ہے کہ کسی سنگل ڈسٹریبیوٹر کو ایک سنگل پینی آج دن تک ملی ہے؟ چلا گیا، اللہ حافظ۔ اب آ جاتے ہیں آل پاکستان، اس کی بیڈ لک یا اس کی گڈ لک، آپ اس کو جو بھی مرضی نام دیں، وہ ہتھے چڑھ گئے اداروں کے۔ وہ بیچارہ آج بھی جیل میں ہے، اور صرف وہ جیل میں نہیں ہے، اب تو اس کے فیملی ممبرز جو ہے نا، ان کے اوپر بھی ریفرنس ہو گیا ہے۔ جو مرضی کر لیں، جو مرضی کر لیں، ٹھیک ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عوام کو کوئی 1 ٹکے کا ریلیف ملا؟ ان انویسٹر کو کسی کو 1 روپیہ بھی ملا؟ آنسر از نو۔ ملے گا؟ آنسر از نو۔ اس کی وضاحت میں آگے جا کے کرنے والا ہوں۔ اب آ جائیں آپ سیف الرحمان نیازی پہ۔ مجھے یہ بتا دیں کہ جب سیف الرحمان خان نیازی پہ ہاتھ ڈالا تھا، کیا وہ ملک سے نہیں بھاگ سکتا تھا؟ وہ نہیں چھپ سکتا تھا؟ اس شخص نے فائٹ کی۔ کب سے؟ اکتوبر 2020 سے وہ شخص لڑ رہا ہے، وہ فائٹ کر رہا ہے۔ آپ لوگ کہتے ہیں نا کہ اس کا نام ای سی ایل میں ہے۔ ای سی ایل میں کب اس کا نام آیا؟ اس سال 13 اپریل کو۔ سوری، میں پہلے بھی اس چیز کی وضاحت کر چکا ہوں کہ اکتوبر، نومبر، دسمبر، جنوری، فروری، مارچ، اپریل، 7 مہینے کیا وہ شخص یہ سوچتا رہا کہ نہیں میرا ای سی ایل میں نام آئے گا، پھر اس کے بعد میں فائٹ کروں گا، اور پھر میں ای سی ایل سے نام نکلوا کے میں بھاگ جاؤں گا، یا میں کسی زمینی رستے سے فرار ہو جاؤں گا، میں افغانستان فرار ہو جاؤں گا، میں ایران فرار ہو جاؤں گا؟ کیا وہ کوئی ایڈونچر مووی کا کوئی ہیرو کا کردار ادا کرنا چاہ رہا ہے؟ یار وہ باتیں کریں جو ایک کامن سینس کی بات ہو، جس کو کوئی عقل بھی تسلیم کرے۔ اس شخص نے فائٹ کی، وہ فائٹ کر رہا ہے، وہ فائٹ کرے گا، وہ لڑے گا۔ دس از دا ڈفرنس بٹوین سیف الرحمان خان نیازی اینڈ ادرس۔ میں پہلے بھی اس چیز کو ایکسپلین کر چکا ہوں۔ تو خدا را ایک شخص جو صاحب کردار ہے، جس نے اپنے کریکٹر سے، اپنے کال و فیل سے ثابت کیا، جب تک اس کے بینک اکاؤنٹ سیز نہیں ہوئے تھے، کوئی سنگل، چلے آپ ہی مجھے بتا دیں، یوٹیوبرز بھائی بتا دیں، کوئی سنگل کمپلینٹ اس کے خلاف تھی؟ یوٹیوب پہ صرف یہ ہوتا تھا یہ کمپنی 2 نمبر ہے، کل بھاگ جائے گی، پرسوں بھاگ جائے گی، 16 سال سے یہ چل رہا تھا۔ کمپنی تو الحمدللہ آج بھی نہیں بھاگی، لیکن کوئی آپ کے پاس یہ تھی بات کہنے کی کہ بھئی کمپنی بھی ڈرول نہیں دے رہی ہے؟ یار آپ کی سیلری سٹاپ ہو جائے، مجھے یہ بتا دیں آپ کرانے والے کا بل دے سکیں گے؟ اس شخص سے آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اس کے اکاؤنٹس بھی سیز کر دیے جائیں، لیکن وہ وڈرال ایز اٹ از دے؟ از اٹ پاسبل؟ کامن سینس کی بات ہے۔ تو پلیز گھوڑے، گدھے اور خچر میں تمیز کریں۔ میری آپ سے صرف ایک ریکویسٹ ہے، میٹر از سب جوڈیشس۔ میٹر پہلے ہائی کورٹ میں تھا، اب انشاءاللہ سون یو ول سی اس ان سپریم کورٹ آف پاکستان۔ جب تک میٹر سپریم کورٹ میں ہے، آپ ایک صحافی بنیں، جینون صحافی بنیں، اگر آپ صحافی ہیں، اور یقیناً آپ ہیں، مجھے اس پہ کوئی شک نہیں ہے، میں آپ کو جانتا ہوں، میں آپ کے پروفائل سے واقف ہوں، مجھے پتا ہے یو آر اے جرنلسٹ obviously۔ اور بھی 1-2 دوست ہیں جو جرنلسٹ ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، باقی سارے کے سارے یوٹیوبر بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ جرنلسٹ ہیں نا، تو جو بیسک ایتھکس ہیں جرنلزم کے، ان کو اپنائیں۔ آپ خبر تو شیئر کریں، یہ آپ کا رائٹ ہے، لیکن اس کے اوپر جو بیٹھ کے آپ اپنے تجزیے دینے شروع کر دیتے، جی یہ ہو گیا، جی یہ ایسے ہو گیا، یہ فلانا ہو گیا، یہ ٹیرا ہو گیا، خدا را اس چیز کو بس کر دیں، ٹھیک ہے؟ خبر دینے کے لیے میں آپ کو کبھی بھی نہیں کہوں گا کہ آپ نہ دیں، جو ایک میڈیا کا رول ہے۔ لیٹ سپوز ہم کل، پرسوں، چوتھ، ہفتے بعد، کسی بھی دن ہم لوگ کورٹ میں اپیئر ہوتے ہیں، یس دیٹ از اے نیوز فار یو۔ اپیئر ہوئے، آج کیا کاروائی ہوئی، اینڈ دیٹس آل۔ پھر اپیئر ہوئے، کیا کاروائی ہوئی، دیٹس آل۔ کوئی ڈیسیژن آتا ہے، اوکے، آپ اس چیز کی نیوز دیں۔ آپ جج نہ بنیں، آپ ادارہ نہ بنیں، آپ انویسٹیگیٹرز نہ بنیں۔ یا تو آپ کہیں کہ آپ پارٹی ہیں، اگر آپ پارٹی نہیں ہیں تو خدا را جو صحافت کے بنیادی اصول ہیں آپ ان کو اپنائیں، الفاظ کا چناؤ اچھا رکھیں۔ ایک شخص ایک گروپ کا چیئرمین ہے جس کا نیٹ ورک اس وقت لاکھوں میں ہے، ہی از اے سیلیبریٹی، ٹھیک ہے نا، ہی از دا پرسن جو لاکھوں لوگوں کی زندگیوں میں چینج لے آیا ہے۔ ایک شخص کے خلاف بول کے آپ لاکھوں لوگوں کی باتوں، لاکھوں لوگوں کی گالیاں یا ان کی بددعائیں آپ کیوں سننا چاہتے ہیں؟ یہ میری آپ سے ایک ہمبل ریکویسٹ ہے، آپ صرف وہ رپورٹنگ کریں جو فیکٹس ہو،
उन चीज़ों की आप निशानदेही करें। हाँ, किसी जगह आपको कोई गलती, कोताही, कोई चीज़ नज़र आती है, आपको मौक़िफ़ चाहिए, ठीक है? आपको ऑफ़िशियल उस चीज़ का रिस्पॉन्स मिलेगा। हाँ, आपको रिस्पॉन्स ना मिले, आपको उस चीज़ की वज़ाहत ना मिले, आप कह सकते हैं कि हाँ जी, ठीक है जी, मैंने राब्ता किया था, मेरे पास ये खबर है, लेकिन इसकी वज़ाहत किसी ने नहीं की। ओके, हम मान लेंगे भई कि यार खबर भी ठीक थी, वाक़ई यार आपको किसी ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। तो ट्राई टू अंडरस्टैंड, प्लीज़ इस चीज़ को ज़रा समझने की कोशिश करें। आखिरी बात, मैं यूट्यूबर हज़रात को भी ये बात बता रहा हूँ। अब जो अगर आपने खबरें भी देनी हैं या तबसरे भी देने हैं, और मैं अपनी टीम को और एसआर फैमिली को भी एक चीज़ बताना चाहूँगा। बहुत हो गई, बहुत हो गई। बहुत बर्दाश्त कर लिया। जिस हद तक बर्दाश्त कर सकते थे हमने किया। अब हमारी जो जंग जिस फेज में एंटर हो रही है, वो जंग सिर्फ और सिर्फ सैफ उर रहमान खान नियाज़ी की नहीं है। मैं रिपीट करूंगा, वो जंग सिर्फ और सिर्फ सैफ उर रहमान खान नियाज़ी की नहीं है। वो जंग सिर्फ और सिर्फ एसआर ग्रुप ऑफ कंपनीज की नहीं है। अब इंशाल्लाह हमारी जो जंग है वो नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री की बका की जंग है। बहुत होगी, लोग लुट गए, मर गए, तबाह हो गए, बर्बाद हो गए। मेरा एक सवाल है इदारों से। मैं पब्लिकली एक क्वेश्चन कर रहा हूं, पब्लिकली, एंड इट इज माय राइट। आई विल ट्राई माय बेस्ट कि ये क्वेश्चन कौमी असम्बली के वक्फा सवालात में, क्वेश्चन आवर्स में, कोई ऑनरेबल मेंबर ऑफ नेशनल असम्बली, मेंबर ऑफ सेनेट ऑफ पाकिस्तान वो क्वेश्चन पुट करे, पूछे इदारों से। बहुत ज्यादा की बात नहीं मैं बात करता, मैं सिर्फ पिछले 10 साल पे चले जाए। 10 साल का सिर्फ नैप, एससीसीपी, एफआईए और चंद और इदारे, इंक्लूडिंग पुलिस, मजे की बात ये जिसका डिपार्टमेंट ही नहीं है वो भी ये हरकतें करते हैं। जरा रिकॉर्ड मांगे नेटवर्कर्स और क्रिप्टो करेंसी के हवाले से। जिन लोगों के खिलाफ इदारों ने एक्शंस लिए, वो चाहे कंपनी मालिकान थे, चाहे वो नेट लीडर्स थे, चाहे वो इन्वेस्टर थे, चाहे वो क्रिप्टो का काम करने वाले लोग थे, एक्शन हुए, एफआईआर दर्ज हुई, अरेस्ट हुए, लोग सालों जेल में भी रहे। कोई 2 महीने रहा, कोई 4 महीने रहा, कोई 6 महीने रहा, कोई साल रहा, कोई 2 साल रहा, जेलों से बाहर भी आ गए। मेरा सवाल सिर्फ एक है, जो अवाम से रकम लूटी गई थी, किस शख्स को कितने पैसे मिले? मेरा सवाल सिर्फ इतना है, क्या अवाम की लूटी हुई रकम को रिकवर किया गया? किसी को एक आना दिया गया? जीटी कंपनी एक होती थी, ज्यादा दूर की बात नहीं करता हूं मैं, करीब की बात करता हूं। उसका रेफरेंस आज भी नैब में पड़ा हुआ है, लाखों लोगों की एप्लीकेशंस पड़ी हुई हैं। किसी सिंगल पर्सन को कोई क्लेम मिला, उनकी कोई बात भी सुनने के लिए तैयार है? ओके, ऑल पाकिस्तान वाले का पड़ा हुआ है, रीसेंट केस है ना, अभी का केस है, किसको मिला है? देंगे नहीं। तो क्या इदारे सिर्फ इस काम के लिए हैं कि बस जो ये करे उसको उठा लो, जो उसके पास है वो उसे ले लिया जाए, अवाम को फिर भी कुछ ना मिले? तो इसका फायदा क्या है? दिस इज द टाइम। अब हम अदालत से रिक्वेस्ट करेंगे, हम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से रिक्वेस्ट करेंगे कि इदारों को डायरेक्शन दी जाए, और उनको देना पड़ेगी, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। क्रिप्टो की इन्होंने इतनी मुखालफत की, आज गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उसको सीरियसली ले रही है, उसके लिए रेगुलेटरी अथॉरिटी बन रही है। व्हाई नॉट फॉर नेटवर्क मार्केटिंग? एससीसीपीए की बात करती है कि जी इलीगल है। ओके, ये तो आपने एक डेफिनेशन दे दी, हमें लीगल की भी डेफिनेशन दें कि दिस इज द लीगल फ्रेमवर्क फॉर नेटवर्क मार्केटिंग अकॉर्डिंग टू इंटरनेशनल लॉज। हम हाजिर हैं, अब हम पीछे नहीं हटेंगे, अब हम इंडस्ट्री की बका की जंग लड़ेंगे। और आज का नेटवर्कर, अगर उसको मेरी ये बात समझ में आ जाए, उसका ताल्लुक किसी भी कंपनी से, वो इन तारीखी मूवमेंट्स में अपना नाम अमर करवा सकता है, वो अपना हिस्सा डाल सकता है कि वो भी इस जंग में शामिल एक छोटा सा, मेरी तरह का एक मामूली कारकुन था, जिसने इंडस्ट्री की बका की जंग लड़ी थी। और इंशाल्लाह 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 मेरे अल्लाह ने चाहा, मेरे मौला ने चाहा, तो इंशाल्लाह सैफ उर रहमान खान नियाज़ी साहब भी सुरखरू होंगे, एसआर ग्रुप ऑफ कंपनी भी सुरखरू होगी,
اور انشاءاللہ نیٹورک مارکیٹنگ انڈسٹریز کے لیے جب رولز اینڈ ریگولیشنز بنیں گے تو اس کا سہرا بھی انشاءاللہ العزیز سیف الرحمان خان نیازی کے ساتھ ہوگا. میرے ان الفاظ کو نوٹ کر لیں. باقی اٹس دا پارٹ آف بزنس، اپس اینڈ ڈاؤن، کبھی اچھا کبھی برا. آپ کو اچھی خبریں بھی ملتی رہیں گی، بری خبریں بھی ملتی رہیں گی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کس حد تک مستقل مزاج ہیں. آپ لوٹے تو نہیں ہیں، ڈاما ڈول پرسنالٹی تو نہیں ہے. وہ کیا کہتے ہیں، درنگی چھوڑ دے یا کرنگ ہو جا، سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا. ایک فیصلہ کر لینا یار، یہ کام کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے. کرنا ہے تو پھر دل جمی سے کر رہے ہیں، نہیں کرنا تو نہ کریں. بے جا تنقید، بغیر تک کے صرف شغل میلے لگائے رکھنا، اپنا بھی دماغ خراب دوسروں کا بھی دماغ خراب، ان چیزوں سے اجتناب کریں. یہ میری ایک ہمبل ریکویسٹ ہوگی تمام دوستوں سے. تیل دیکھیں، تیل کی دھار دیکھیں. انشاءاللہ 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 العزیز سیف الرحمان خان نیازی انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا وہ شخص آپ کو کبھی بھی مایوس نہیں کرے گا. لیکن یہ وقت قربانیوں کا ہے. لیڈرشپ سر جوڑ کے بیٹھ گئی ہے. میں نے کل بھی اپنے میسج میں ایک بات کہی تھی، کوئی نہیں سو رہا. جو مخلص لیڈرز ہیں آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں. سی او صاحب کیا کر رہے ہیں، کس کے لیے؟ آپ کے لیے. انشاءاللہ بہت جلد اللہ نے چاہا تو آپ کو اچھی اچھی خبریں بھی ملیں گی. انشاءاللہ ہوپ فار دا بیسٹ، ہوپ فار دا بیسٹ. اور خاص طور پہ وہ لوگ جو جونیئر ہیں، میں ان کے لیے بات کرنا چاہوں گا کہ ان کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ریزن کہ الحمدللہ ایسر گروپ آف کمپنیز کو جو لیڈرشپ ملی، میں میجورٹی کی بات کروں گا، وہ لوگ ہیں کہ جو سنسیئر ہیں، جنہوں نے شاید ہو سکتا ہے پاسٹ میں بھی قربانیاں دی ہوں، اب بھی دے رہے ہیں، آئندہ بھی قربانیاں دیں گے. انشاءاللہ انشاءاللہ آپ کو اکیلا نہیں چھوڑا جائے گا. اور رب تعالیٰ بہت بہتر کرے گا، بہت بہتر کرے گا. ہوپ فار دا بیسٹ. میری کوئی بات کسی بھی شخص کو بری لگی ہو تو میں معذرت چاہوں گا. تھینک یو ویری مچ.